सदा बहार हिंदी कहानियों में आप सभी का स्वागत है। मेरा बाप नशा करता था और अम्मा को बहुत मारता था। अब्बा ने नशे में अम्मा को तलाक दे दी और मुझे और अम्मा को घर से निकाल दिया। अम्मा ने गांव के चौधरी से निकाह कर लिया। चौधरी मेरे साथ गलत हरकतें करता। मैं अम्मा को बताती तो अम्मा कहती वो तुम्हें बाप की तरह मोहब्बत करता है। एक दिन अम्मा घर नहीं थी और चौधरी ने मेरी ऐसी हालत कर दी कि मेरे जिस्म में रूह बाकी न रही, क्योंकि आधी रात को मुझे अपने कमरे में बुलाकर गांव के चौधरी ने जो कुछ मेरे साथ किया वो सोचकर ही मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जब बाप का साया सर पर मौजूद नहीं होता तो हर शख्स खुद को बाइख्तियार समझने लगता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। पहले तो मेरा सौतेला बाप बहाने से मेरे साथ गंदी हरकतें किया करता था, लेकिन एक रोज अम्मा की गैर मौजूदगी में इसने मेरे साथ वो सब कुछ कर दिया जिसकी मुझे तवक्को भी नहीं थी। मैंने जब से आंख खोली थी अब्बा को अम्मा पर जुल्म करते देखा था। अब्बा खुद तो कामचोर और निकम्मे थे और जब अम्मा सारा दिन काम करके घर लौटती तो अब्बा इन पर शक करने के साथ साथ जूतों की करते, अम्मा को गालियां तक देते। बचपन से ही अम्मा अब्बा के झगड़े ने मुझे ज़हनी तौर पर बहुत परेशान किया था। मैं रोज ही इन दोनों के दरमियान खामोशी से बैठी तमाशा देखती। मैं सारा दिन यही कोशिश करती कि घर से बाहर रहूं और इसीलिए गांव की गलियों में खेलती रहती। मेरी माँ बहुत ही मेहनती सारा दिन गांव के चौधरी की हवेली में काम काज करती और जब वापस आती तो इसे घर के भी बहुत सारे काम करने पड़ते। अब्बा को नशे की लत लग चुकी थी। वो मुख्तलिफ किस्म के नशे करके सारा दिन घर में पड़ा रहता था। नशे के लिए भी अम्मा से ही पैसे मांगता और जब अम्मा के पास पैसे ना होते तो वो इसे बुरी तरह मारता पीटता था। जैसे जैसे मुझे समझ आ रही थी मैं अम्मा से यही कहती, हम क्यों इस आदमी के साथ रहते हैं, ये तो हमारे ऊपर मुसीबत बना हुआ है। मगर अम्मा यही कहती कि वो तेरा बाप है और जब तक इसका साया तेरे सर पर मौजूद है जमाना तुझे गंदी नजर से नहीं देख सकता। मैं बस तेरी खातिर ही इस मर्द को झेलने पर मजबूर हूँ, वरना इसने मुझे जिंदगी का कोई सुख नहीं दिया। मैं अम्मा की इकलौती बेटी थी और अम्मा मेरी खातिर बहुत ही तकलीफें बर्दाश्त कर रही थी। अम्मा का मानना था कि अब्बा जैसा भी है लेकिन वो मेरा बाप है और इसकी मौजूदगी मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। अम्मा की बूढ़ी हड्डियों में अब इतना दम नहीं था कि वो चौधरी की हवेली का भी काम करती और हमारे घर के भी काम काज करती। इसीलिए मैं अक्सर ही अम्मा के साथ चौधरी की हवेली जाने लगी। मैं 13 साल की हो चुकी थी और अम्मा का हाथ पूरी तरह बटाने के काबिल थी। अक्सर ही मुझे साहिब के कमरे की सफाई के लिए जाना पड़ता तो वो बेड पर लेटे लेटे मुझे देखते रहते। मुझे उनकी नज़रें कुछ अजीब सी महसूस होती थी। मैं और अम्मा दोनों ही बहुत खूबसूरत और हसीन थी। मेरी अम्मा का हुस्न इस उम्र में भी पूरी तरह खिला हुआ था, जबकि मैं तो भी जवानी की सीढ़ी पर कदम रख रही थी और गुलाब की कली की तरह अब खिली थी। लेकिन जो भी मुझे देखता वो देखता रह जाता। शायद चौधरी साहिब भी मेरे हुस्न से पागल हो चुके थे। कभी कभी मुझे देखकर अजीब अजीब से शेर पढ़ने लगते या फिर मेरी खूबसूरती की तारीफ करते। गांव के चौधरी के मुंह से अपनी तारीफ सुनकर मैं खुश हो जाया करती थी, लेकिन मुझे हरगिज़ अंदाज़ा न था कि इसके पीछे इनकी नीयत में कैसा फितूर छुपा है। चौधरी की एक बेटी थी और इसकी धूमधाम से शादी हो रही थी। पूरा गांव छोटी चौधराइन की शादी पर खुश था। हवेली में बहुत ज़्यादा काम बढ़ गया था। मैं और अम्मा रात गए तक इस काम में व्यस्त रहे। चौधरी साहब की पत्नी की बहुत वक्त पहले ही मृत्यु हो चुकी थी, इसीलिए घर के तमाम काम नौकर देख रहे थे। अम्मा को हवेली में काम करते हुए अरसा हो चुका था, इसीलिए चौधरी साहिब ने अम्मा के हिस्से में बहुत से काम दे दिए थे। जिस तरह चौधरी की बेटी की रुखसती हुई, अम्मा को घर पहुंचने में काफ़ी वक्त लग गया। अम्मा ने मुझे पहले ही घर वापस भेज दिया था और खुद हवेली के सारे काम निपटा कर
رات دیر گھر لوٹی۔ ابا نشے کی حالت میں پڑا ہوا تھا، اس نے اماں کو دیکھتے ہی طرح طرح کے الزام لگانا شروع کر دیے کہ وہ آدھی رات کو اپنے کسی عاشق کے ساتھ مل کر آ رہی ہے۔ اماں نے ابا کو بہت سمجھانا چاہا، لیکن نشے کی حالت میں ابا کو کوئی بات سمجھ ہی نہیں آتی تھی۔ ان دونوں کے درمیان جھگڑا شدت اختیار کر گیا۔ عموماً ابا کے آگے اماں خاموش ہو جایا کرتی تھی، لیکن اس وقت اماں اتنی تھکی ہوئی تھی کہ وہ بھی ابا سے غصے میں جھگڑا کرنے لگی، اور ابا نے غصے میں اماں کو طلاق ہی دے دی۔ اماں تو سکتے میں آ گئی تھی۔ وہ کتنے ہی سالوں سے ابا کو میری خاطر برداشت کر رہی تھی، اور ابا نے کھڑے کھڑے اماں کو گھر سے باہر نکال دیا تھا۔ میں بھی اماں کے پیچھے پیچھے ہی گھر سے نکل گئی۔ میں اور اماں آدھی رات کو کہاں جاتے؟ ہم نے خالی ہاتھ ابا کا گھر چھوڑا تھا۔ اماں نے میرا ہاتھ پکڑا اور چودھری صاحب کی حویلی چلی گئی، اور چودھری صاحب سے ونتی کی کہ وہ ہمیں رہنے کے لیے کوئی ٹھکانہ دے دیں۔ چودھری صاحب نے سر سے پاؤں تک ہم دونوں ماں بیٹی کو دیکھا اور اماں سے کہا وہ انہیں گھر میں رہنے کے لیے جگہ دے سکتے ہیں، لیکن جب اماں کی عدت ختم ہو جائے گی تو اماں کو شادی کرنی ہوگی۔ یہ سن کر اماں حیران رہ گئی کہ چودھری صاحب اماں سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ چودھری صاحب اماں سے کہنے لگے وہ بہت سالوں سے اکیلی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن اپنی اکلوتی بیٹی کی خاطر انہوں نے کبھی دوسری شادی نہیں کی۔ اب جب کہ ان کی بیٹی بھی رخصت ہو کر جا چکی ہے تو وہ اتنی بڑی حویلی میں تنہائی کا شکار ہو گئے ہیں۔ وہ اماں سے خفیہ طور پر شادی کرنا چاہتے ہیں، اور وہ مجھے بھی اپنی بیٹی کی جگہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ اپنی ماں کو تو چودھری صاحب کا سہارا غنیمت محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ ہم دونوں ماں بیٹی کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہ تھی، نہ ہی کوئی ٹھکانہ۔ چودھری صاحب کو ضروری کاموں سے شہر جانا تھا۔ انہوں نے حویلی کی ساری ذمہ داریاں اماں کی سپرد کر دی اور اماں سے کہا تم آرام سے یہاں اپنی عدت گزار لو، میں واپس آتے ہی تم سے خاموشی سے نکاح کر لوں گا۔ اور اگلے ہی دن وہ شہر چلے گئے۔ جتنے دن چودھری صاحب شہر میں رہ کر آئے، اماں کی عدت بھی پوری ہو گئی۔ یہ دن ہم دو ماں بیٹی نے حویلی میں بہت آرام سے گزارے۔ ہمیں کسی بھی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی، اور ان دنوں حویلی میں اچھا کھانا کھا کر میں صحت مند ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے میرا حسن اور زیادہ بڑھ گیا تھا۔ چودھری صاحب نے واپس آتے ہی اماں سے خفیہ طور پر نکاح کر لیا، اور اس نکاح کے بارے میں میرے اور اماں کے علاوہ کسی کو بھی کچھ معلوم نہیں تھا۔ رات ہوتے ہی سارے نوکر اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے اور اماں اور میں حویلی میں ہی رہ جاتے۔ سارا دن اماں نوکروں کے ساتھ نوکروں کی طرح ہی کام میں لگی رہتی، اور اس دوران چودھری صاحب بار بار مجھے اپنے کمرے میں بلواتے اور اپنے پاس بٹھا لیتے۔ وہ بات کرتے ہوئے میرے ساتھ عجیب سی حرکتیں کرتے اور میرے جسم کو غلط طریقے سے چھونے کی کوشش کرتے۔ مجھے چودھری صاحب کا یوں چھونا بالکل بھی پسند نہ تھا۔ میں بار بار انہیں روکنے کی کوشش کرتی، وہ اپنے باپ ہونے کا حق جتاتے اور زبردستی مجھے اپنی گود میں بٹھاتے۔ میں 13 سال کی ضرور تھی، لیکن مجھے صحیح اور غلط کا فرق بہت اچھے سے پتا تھا، اور مجھے چودھری صاحب کی نظروں کا مفہوم بھی کچھ سمجھ آتا تھا۔ وہ جس طرح مجھے اپنی گود میں بٹھا کر پیار کرتے، مجھے عجیب سی کراہت کا احساس ہوتا۔ مجھے چودھری صاحب کے قریب آنے سے خوف آنے لگا، لیکن اماں نے مجھے چائے کا کپ دے کر کہا کہ یہ چودھری صاحب کو پیش کر کے آؤ، تو میں نے اماں کو منع کر دیا۔ میں چودھری صاحب کے کمرے میں نہیں جا سکتی۔ اماں نے وجہ پوچھی کہ کیوں، تجھے کیا مسئلہ ہے؟ میں نے اماں سے کہا مجھے چودھری صاحب کی عادت اچھی نہیں لگتی، وہ مجھے پیار کرتے ہیں اور مجھے یہ بات بالکل پسند نہیں۔ اماں کہنے لگی شبو، ہوش کے ناخن لے، وہ تیرے باپ کی جگہ پر ہیں اور تیرے باپ کی طرح ہی تجھے پیار کرنا چاہتے ہیں۔ تیرے باپ نے تو ہم دونوں ماں بیٹی کو آدھی رات کو بے آسرا چھوڑ دیا۔ وہ چودھری صاحب ہی تھے جنہوں نے ہم دونوں کو سہارا دیا ہے، اور تو ان کے بارے میں ایسی فضول قسم کی باتیں کر رہی ہے۔ اماں نے زبردستی چائے کا کپ مجھے پکڑایا اور چودھری صاحب کے کمرے کی طرف بھیج دیا۔ میں مجبوراً چودھری صاحب کے کمرے میں گئی تو انہوں نے چائے کا پیالہ میرے ہاتھ سے لیتے ہوئے میری انگلیوں کو بھی جان بوجھ کر چھوا۔ میرے جسم میں عجیب سی سنسناہٹ ہونے لگی۔
मैं फौरन ही वापसी के लिए पलटी तो चौधरी साहिब ने मुझे कमर से पकड़कर अपनी गोद में बिठा लिया। बेसाख्ता ही उन्होंने मेरे गालों को चूम लिया। मैं घबरा कर इनकी गोद से उठने लगी, लेकिन इनकी गिरफ्त बहुत ही ज्यादा मजबूत थी। वो मुझे कहने लगे, शब्बो, मैं तुझे इतना प्यार देता हूँ, लेकिन तेरे तो नखरे ही खत्म नहीं होते। मैं शहर से तेरे लिए बहुत सा सामान लेकर आऊँगा। वो मुझे टॉफियाँ और चॉकलेट का लालच देकर अपने पास बिठाना चाहते थे, लेकिन मैंने तेजी से खुद को छुड़वाया और कमरे से भागती हुई बाहर निकल गई। अम्मा ने मुझे भागते हुए कमरे से देखा तो कहने लगी, इसको क्या हो गया है? मैंने अम्मा से कहा, चौधरी साहिब अच्छे आदमी नहीं हैं। वो मुझे कहते हैं कि वो मुझे प्यार करते हैं। वो शहर से मेरे लिए सामान लाने का भी कह रहे थे। अम्मा ने मेरे सर पर हाथ लगाते हुए कहा, जल्दी देख, वो तुझे कितना प्यार करते हैं पागल। तेरे लिए शहर से चीजें लाना चाहते हैं और तू है कि न जाने क्या क्या सोचती रहती है। तुझ पर तेरे बाप का असर हो गया है, जो तू भी शकी हो गई है। मैं जो बात अम्मा को समझाना चाह रही थी वो समझ नहीं पा रही थी, जो शायद अम्मा समझना ही नहीं चाहती थी। मैं बहुत ही ज्यादा खौफजदा रहने लगी थी। सारा दिन अम्मा के पीछे पीछे फिरती रहती। अम्मा अगर चौधरी साहिब के कमरे का कोई काम कहती तो मैं साफ मना कर देती। शाम होते ही सारे नौकर हमेशा की तरह हवेली से चले गए थे और मैं और अम्मा हवेली में बाकी रह गए थे। जब ही चौधरी साहिब शहर से लौटे तो वो बहुत सारा सामान लेकर आए। उन्होंने काफ़ी सारा सामान देकर कहा कि वो ड्राइवर के साथ जाएं और दूसरे गांव में मौजूद इनकी बेटी को ये सारा सामान पहुंचा कर आएं। चौधरी साहिब की बेटी ब्याह कर दूसरे गांव गई हुई थी, जो कि हमारे गांव से तकरीबन 8 घंटे के फासले पर था। अगर अम्मा शाम के वक्त भी निकलती तो अगले दिन सुबह ही वापस लौटती। अम्मा ने चौधरी साहिब से सारा सामान ले लिया था और वो जाने की तैयारी कर रही थी। मैंने अम्मा से कहा वो मुझे भी अपने साथ लेकर चलें, मैं हवेली में अकेली नहीं रुक सकती। लेकिन अम्मा कहने लगी, अब सारे ही नौकर जा चुके हैं और अगर वो भी मेरे साथ चली जाएगी तो चौधरी साहिब को रात को खाना कौन देगा? मेरी आंखों में आंसू आने लगे थे। अम्मा ने मेरे आंसुओं को अनदेखा करते हुए सारा सामान उठाया और ड्राइवर के साथ दूसरे गांव चली गई। अपनी हवेली में अब मैं और चौधरी साहिब ही रह गए थे। मैंने डरते डरते चौधरी साहिब के लिए रात का खाना लगा दिया था। चौधरी साहिब ने खाना खाया और अब कमरे में जाते हुए मुझे आवाज़ देकर कहा, वो मेरे लिए भी शहर से सामान लाए हैं। मैं ये बर्तन समेट कर चाय लेकर इनके कमरे में आ जाऊं। मैंने चाय बनाई और कांपते हुए हाथों से चाय लेकर चौधरी साहिब के कमरे में चल पड़ी। न जाने क्यों मेरे लिए एक एक कदम बहुत भारी हो चुका था। जैसे ही मैं चौधरी साहिब के कमरे में गई तो उन्होंने मुझे एक बहुत ही खूबसूरत सा लिबास दिखाया और कहने लगे, देख शन्नू, मैं तेरे लिए शहर से ये लेकर आया हूँ। वो सुर्ख रंग का बहुत ही खूबसूरत शीशों के काम वाला जोड़ा था, जो पहली ही नज़र में मुझे पसंद आ गया था। चौधरी साहिब ने वो जोड़ा मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने जैसे ही इनके हाथ से जोड़ा लेना चाहा, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया और फिर खींचकर मुझे अपने करीब करके अपने गले से लगा लिया। उन्होंने मुझे इतनी सख्ती से अपनी बाहों में पकड़ा हुआ था कि मुझे सांस लेने में भी मुश्किल हो रही थी। चौधरी साहिब कह रहे थे, वो मेरे हुस्न से इस कदर घायल हैं कि इनके लिए खुद को रोकना भी मुश्किल है। वो पूरी तरह मेरे जिस्म पर हाथ फेरना चाह रहे थे और मैं बेबस ही खुद को छुड़वाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। इसके बाद जो कुछ हुआ वो मेरे लिए नाकाबिले बयान था। चौधरी साहिब ने मुझे परे धकेला और कहने लगे, तुझे लगता है शन्नू, मैंने तेरी माँ से क्यों शादी की? मुझे तेरी माँ में कोई दिलचस्पी नहीं है, ना मैं उसे पसंद करता हूँ। मुझे तो तेरी खिलती हुई जवानी और तेरी खूबसूरती से मोहब्बत हो गई थी। जब मैंने तुझे पहली बार हवेली में देखा था, इसी दिन तुझे अपने कमरे तक लाना चाहता था, लेकिन इस वक्त घर में मेरी बेटी भी मौजूद थी। लेकिन मेरे दिल में ये ख्वाहिश बहुत जोर पकड़ने लगी थी कि तू किसी दिन मेरे कमरे तक चली आए। खुदा का करना ऐसा हुआ कि जिस रात मेरी बेटी की रुखसती हुई, उसी रात तेरी माँ खुद ही मेरे दरवाजे पर तुझे लिए चली आई। पहले तो मैंने सोचा कि तेरी माँ से हमारी शादी की बात करूं, लेकिन फिर जब मुझे एक ही वक्त में दो हसीन औरतों के मज़े मिल सकते थे तो मैं क्यों तुझसे शादी की बात करता। मैंने तेरी माँ से शादी की बात इसलिए की
تاکہ وہ بھی میرے حصے میں آ جائے اور اس کے بہانے میں تجھے بھی حاصل کر لوں۔ تیری ماں بوڑھی ضرور ہے لیکن حسین بہت ہے، اور تو جوان ہونے سے پہلے ہی قیامت ڈھاتی ہے۔ آج تیرے میرے علاوہ حویلی میں کوئی بھی نہیں ہے جو تجھے مجھ سے بچا سکے، اور میں یہ بات اچھی طرح جانتا ہوں کہ تو لاکھ اپنی ماں کو یہ بات سمجھانا چاہے کہ میں برا ہوں، لیکن وہ یہ بات کبھی نہیں مانے گی، کیونکہ میں نے آدھی رات کو تیری ماں جیسی طلاق یافتہ اور بے سہارا عورت کو سہارا دیا تھا۔ وہ تو میری بہت ہی زیادہ احسان مند ہے، اور ویسے بھی میں اس گاؤں کا چودھری ہوں، کوئی بھی میرے خلاف آواز اٹھانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ میں نے چودھری سے منت کی کہ وہ مجھے جانے دے، میں یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ میں بری طرح رو رہی تھی۔ چودھری میری بات سن کر زور زور سے ہنسنے لگا۔ وہ کہہ رہا تھا، تیری ماں کو حویلی سے نکالنے کے لیے میں اتنا ڈھیر سارا پیسہ خرچ کر کے شہر سے لوٹا ہوں تاکہ وہ میری بیٹی کے گھر جائے اور تو میرے کمرے میں آ جائے۔ تیری ماں اب کسی صورت صبح سے پہلے واپس نہیں لوٹے گی، اور نہ ہی کوئی نوکر صبح تک حویلی آئے گا۔ تجھے مجھ سے بچانے والا کوئی نہیں ہے۔ میں تجھے اتنی آسانی سے کیسے جانے دے سکتا ہوں؟ پہلے تو میرے اندر کی آگ بجھائے گی، پھر ہی اس کمرے سے باہر جائے گی۔ آج کی رات کا تو میں نہ جانے کتنے عرصے سے انتظار کر رہا تھا۔ چودھری کی آنکھوں میں مجھے ہوس صاف نظر آ رہی تھی۔ میرا سکا باپ نشئی ضرور تھا، لیکن اس کے ہوتے ہوئے میں نے ہمیشہ تحفظ محسوس کیا تھا۔ میں محفوظ تھی وہاں۔ مجھے آج اپنی ماں کی بات سمجھ آئی تھی کہ باپ کا سر پر ہونا کتنا ضروری ہے، ورنہ یہ ظالم معاشرہ ہم جیسی بیٹیوں کو آسانی سے نکل جاتا ہے۔ چودھری بری طرح وحشی ہو چکا تھا۔ اس نے بری طرح میری قمیض پر لگے بٹن کو نوچ پھینکا۔ میری قمیض سامنے سے پھٹ چکی تھی اور وہ مجھ پر حاوی ہونے ہی والا تھا کہ کسی نے بہت زور سے پیچھے سے اس کے سر پر ڈنڈا مارا تھا۔ چودھری کے سر سے خون کا چشمہ پھوٹ نکلا تھا۔ وہ چکرا کر گر پڑا اور بے ہوش ہو گیا، اور یہ دیکھ کر میری آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ اس کے پیچھے میری اماں کھڑی تھی۔ اماں نے مجھے فوراً بیڈ سے اٹھایا اور چادر میں لپیٹتی ہوئی کہنے لگی، ہمیں ابھی اور اسی وقت یہاں سے نکلنا ہے۔ میں نے اماں سے پوچھا، میں پوچھنا چاہتی تھی کہ وہ حویلی میں کیا کر رہی ہیں، لیکن انہوں نے کہا، ابھی بات کرنے کا وقت نہیں ہے، ہمیں یہ گاؤں فوراً ہی چھوڑنا ہوگا۔ اماں میرا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے ڈرائیور کے پاس پہنچی اور کہنے لگی، چودھری صاحب نے کہا ہے فوراً ہی گاڑی لے کر چھوٹی چودرائن کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ اماں کی بات سن کر ڈرائیور نے دوسری گاڑی نکالی اور ہم دونوں ماں بیٹی کپ کپاتے ہوئے اس گاڑی میں بیٹھ گئے، اور ڈرائیور ہمیں لے کر دوسرے گاؤں کی طرف چل پڑا۔ تھوڑی ہی دیر میں ہم اپنے گاؤں سے باہر نکل آئے تھے۔ کئی گھنٹوں کے سفر کے بعد ہم چھوٹی چودرائن کے گھر پہنچے اور انہیں تحفے تحائف دیے جو چودھری صاحب شہر سے لائے تھے۔ واپسی پر اماں ڈرائیور کے ساتھ گاڑی میں بیٹھنے کے بجائے اس سے کہنے لگی کہ اس گاؤں میں ان کا گھر ہے، وہ 2-3 دن یہیں پر رکیں گی۔ میں نے چودھری صاحب سے اجازت لے لی ہے، اسی لیے تم واپس گاؤں پلٹ جاؤ، میں اور میری بیٹی خود ہی واپس آ جائیں گی۔ ڈرائیور واپس چلا گیا اور اماں میرا ہاتھ پکڑ کر اس گاؤں کو چھوڑتی ریلوے اسٹیشن کی طرف آئی۔ ہم دونوں ماں بیٹی ریل گاڑی میں بیٹھ کر اماں کے بھائی کے گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں اماں نے بتایا، جب وہ تحفے تحائف لے کر جا رہی تھی تو گاڑی میں کچھ خرابی ہو گئی، جس کی وجہ سے حویلی واپس آنا پڑا۔ وہ چودھری صاحب سے پوچھنے آئی تھی کہ گاڑی خراب ہو گئی ہے، اب کیا کرنا ہے، اور چودھری صاحب کے کمرے میں پہنچ کر انہوں نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا اور اپنے کانوں سے سن بھی لیا تھا۔ اب تک وہ یہی سمجھتی آئی تھی کہ مجھے وہم ہو گیا ہے، یا پھر شاید میں چودھری صاحب کو اپنا باپ ماننے کے لیے راضی نہیں ہوں، لیکن خود سب کچھ دیکھنے کے بعد تو ان کے قدموں تلے زمین نکل گئی کہ جس شخص کو انہوں نے میرے باپ کے طور پر چنا ہے وہ تو مجھ پر ہی نظر رکھ کر بیٹھا ہوا تھا۔ اسی لیے انہوں نے پیچھے سے ڈنڈا مار کر چودھری صاحب کو بے ہوش کر دیا اور ڈرائیور سے جھوٹ بول کر دوسری گاڑی میں روانہ ہو گئی تاکہ وہ گاؤں کی حدود سے نکل سکیں۔ اب اس گاؤں میں رہنا ہم دونوں ماں بیٹی کے لیے ممکن نہیں رہا تھا، اور ڈرائیور کے ساتھ آسانی سے گاؤں چھوڑ کر نکلا جا نہیں سکتا تھا۔ اماں نے چھوٹی چودرائن کو تحفے دے کر یہ بات ثابت کر دی کہ وہ رات حویلی میں نہیں تھی۔
अम्मा की कोई बहन इस गांव में नहीं रहती थी। अम्मा ने ड्राइवर को झूठ बोलकर वापस भेज दिया था। अब हमारी मंजिल अम्मा के भाई का घर था। अम्मा और चौधरी साहिब का निकाह एक खुफिया निकाह था जिसके बारे में कोई भी नहीं जानता था, और चौधरी साहिब किसी को बता भी नहीं सकते थे कि उन्हें जख्मी करने वाला कौन था। अम्मा और मैं ड्राइवर के सामने ही खाली हाथ हवेली से निकले थे, इसीलिए चौधरी साहिब हमारा नाम नहीं ले सकते थे, क्योंकि बज़ाहिर हमारे पास ऐसा कोई जवाब नहीं था कि हम इन्हें जख्मी करके फरार होते। अगर वो हम पर कोई इल्ज़ाम लगाते तो खुद ही कीचड़ उन पर गिरता। मेरे बाप के नशे की लत ने हम माँ बेटी को बर्बाद कर दिया। औलाद के लिए इसके सके बाप से ज़्यादा और कोई महफूज छत नहीं होती। मेरी माँ ने मेरी खातिर चौधरी साहिब से निकाह कर लिया था ताकि हम एक महफूज छत के नीचे रह सकें, लेकिन वही हमारी बर्बादी का सबब बनने वाले थे। अम्मा के भाई हम दोनों से बहुत अच्छे तरीके से मिले थे और हमें रहने के लिए जगह भी देती थी। वो एक गांव वाले थे और गांव वाले बहुत ही मेहमान नवाज होते हैं। अम्मा तो पहले भी खुद ही मेहनत मजदूरी करके पैसे कमाती थी। यहाँ आकर भी अम्मा ने भाई के साथ खेतों में काम काज शुरू कर दिया था। जिंदगी हर किसी को प्लेट में आसाइशें रखकर नहीं देती, क्योंकि कुछ लोगों को हमारी तरह सारी ज़िंदगी मेहनत और मुशक्क़त करके अपनी ज़रूरियात पूरी करनी होती हैं। अम्मा को इस बात पर हमेशा ही अफसोस रहा कि उन्होंने पहले ही दफ़ा मेरी बात का भरोसा क्यों ना किया। अगर उस रात अम्मा लौट कर वापस ना आती तो मेरी इज़्ज़त हमेशा हमेशा के लिए मैं खो चुकी होती। आज के दौर में अपने बच्चों की हर छोटी से छोटी बात पर ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि इस तरह आप किसी भी बड़ी मुसीबत या परेशानी से बच जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। मैं आशा करती हूँ कि आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और इस तरह की मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।